अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, जो इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान मुस्तकिल जंगबंदी के हवाले से कोशिशें हो रही थी, उसमें एक अहम पेशरफ जो है वो सामने आई है कि ईरान ने आबना हरमुज़ मुकम्मल तौर पर खोलने का ऐलान कर दिया है। और जो लबनान के अंदर जो मामलात पेश आ रहे थे, जो वाक़यात अफसोसनाक वाक़यात पेश आ रहे थे, उसके बाद ये मुतालबा भी किया गया था और ये ज़ोर दिया जा रहा था कि वहाँ भी सीज़ फायर किया जाए और मुज़ाकरात इस हवाले से किए जाएँ। लेकिन वहाँ पर सीज़ फायर के बाद अब ईरान की तरफ से ये एक अहम पेशरफ सामने आई है कि आपने हरमुज़ जो है वो मुकम्मल तौर पर खोलने का ऐलान किया गया है। और इस हवाले से वाज़ेह तौर पर जो बयान है वो भी सामने आया है। हाल ही में जितनी मुलाकातें हुई हैं वो ईरान के अंदर हों, सऊदी अरब के अंदर हों या फिर तुर्की के अंदर, जो अहम पेशरफ सामने आई उसमें हम अगर देखें तो मुज़ाकरात के हवाले से या मुस्तकिल जंगबंदी के हवाले से जो कोशिशें हो रही थी उसका एक अहम नतीजा जो है वो ज़रूर सामने आ रहा है। हमने देखा कि चंद रोज़ कबल ही कुछ और अहम मुलाकातें हुई थी और कल भी प्रेसिडेंट ट्रंप ने यह कहा था कि अगर ईरान मुआहदा करता है तो शायद वो भी इस्लामाबाद आएंगे। और उसके बाद इस्लामाबाद के अंदर भी सिक्योरिटी इंतज़ामात के हवाले से और मार्केट्स के हवाले से इब्तदाई तौर पर कुछ खबरें सामने आई थी, लेकिन आज इंतज़ामिया ने उस हवाले से वज़ाहत भी जारी की है। अलबत्ता जो ईरान और अमेरिका के दरमियान मुस्तकिल जंगबंदी के हवाले से कोशिशें हैं वो जारी हैं और इस हवाले से अहम मुलाकातों का सिलसिला जो है वो भी जारी है। अब जो खबरें आ रही हैं कि आपने हरमुज़ मुकम्मल तौर पर खोलने का ऐलान किया गया है, तो इससे एक तासुर तो ये लिया जा रहा है कि जो कोशिशें सिफारती सतह पर हो रही थी उसमें पेशरफ्त का वाज़ेह इम्कान जो है वो नज़र आ रहा है और आने वाले दिनों में शायद इस पर मज़ीद पेशरफ्त सामने आए। मुख्तलिफ इशूज़ हैं, उन पर हम गुफ्तगू करेंगे। जो हुकूमत का मौक़िफ़ होगा वो भी हम जानने की कोशिश करेंगे। बैरिस्टर अकील मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया बैरिस्टर अकील मलिक साहब वक्त निकालने का। सर, ये जो इस वक्त अहम खबर सामने आ रही है, जो ईरान ने अहम फ़ैसला किया है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खोलने के हवाले से, इससे क्या अख़ज़ किया जाए? जो अहम पेशरफ्त है, क्या हम ये कहें कि जो अमेरिका और ईरान के दरमियान मामलात हैं अब वो मुआहदे के करीब हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुरमानी साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, बिल्कुल अभी जिस वक्त हम बात कर रहे हैं तो इस वक्त अब्बास अराग़ची साहब की जो फॉरेन मिनिस्टर हैं ईरान के, उनकी बिल्कुल ये ट्वीट आई है और उस पे वाज़ेह तौर पे उन्होंने स्ट्रेट्स ऑफ हॉर्मुज़ के खोलने की जो तस्दीक की है। और इस हवाले से उन्होंने कहा है कि पोर्ट्स एंड मरीन अथॉरिटी जो है ये ऑर्गेनाइजेशन ईरान की, उससे वो रब्ता रखें और कोऑर्डिनेशन करें रूट के हवाले से। अदरवाइज जो है वो हर किस्म की ट्रैफिक के लिए जो है खोल दिया गया है। बट दिस इज़ पार्ट ऑफ द सीज़ फायर जो लबनान का सीज़ फायर हुआ है इज़राइल के साथ, जिसमें भी डिप्लोमेटिक कोशिशें जो हैं वो पाकिस्तान ने की हैं दीगर मुस्लिम ममालिक के साथ, दोस्त ममालिक के साथ। और उसमें 10 दिन का सीज़ फायर है, तो जब 10 दिन का सीज़ फायर है उसके ही ये कड़ी है, उसी हवाले से जो है स्ट्रेट्स ऑफ हॉर्मुज़ जो है वो खोल दिया गया है, विच इज़ वेरी गुड फॉर द ग्लोबल इकोनॉमी, फॉर ऑल द कंट्रीज़ ऑफ द वर्ल्ड। और क्योंकि आपको पता है कि गैस की और तेल की और फर्टिलाइज़र की और जो खाने पीने की अशिया हैं कुछ ममालिक के लिए वहाँ से वो जी। गुज़र होता है, तो ये अच्छी खुशाइंद बात है। एंड आई थिंक पॉजिटिव डायरेक्शन में चीज़ें बढ़ रही हैं और बढ़नी भी चाहिए। मामलात काफ़ी हद तक जो हैं सेटल हो चुके हैं। मुख्तलिफ आपने देखा कि जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं, चाहे वो वाइट हाउस से आ रही हों, डायरेक्टली प्रेसिडेंट ट्रंप से आ रही हों, उनकी प्रेस सेक्रेटरी से आ रही हों, JD वैंस से आ रही हों, या इरानियन अथॉरिटीज़ जो आप देखें जो मीटिंग्स अभी रिसेंटली हुई हैं, उसके बाद बाकायदा तौर पे हमारे फील्ड मार्शल भी ईरान में तेहरान में मौजूद थे। तो ये बात काफ़ी जो है वो आगे जो है बढ़ती नज़र आ रही है, एक दुरुस्त सिमत में, एक मुस्बत सिमत की तरफ बढ़ती अच्छा। नज़र आ रही है, विच इज़ वेरी गुड। एंड आई थिंक कि काफ़ी चीज़ें जो हैं वो सेटल हो चुकी हैं। इसका ये अंदिया तो यही मिलता है, जिस तरह वज़ीर आज़म जो हैं वो 3 मुल्की दौरा पे थे। आज उन्होंने वापस आ जाना है रात को एक्सपेक्टेडली, कल वो पहुँच जाएँगे इंशाल्लाह। और जिस तरह फील्ड मार्शल भी तेहरान के दौरे पे, तो ये बड़ी पॉजिटिव चीज़ें हैं। दोनों मिलिट्री और जी। सिविलियन साइड जो है डिप्लोमेसी एट कह लें पार एक्सीलेंस, जो पाकिस्तान की मिलिट्री और सिविलियन साइड से, दोनों साइड से जो डिप्लोमेसी जारी है, जो कोशिशें अमन की जारी हैं देर पा अमन के लिए, एक सस्टेनेबल पीस के लिए, ड्यूरेबल पीस के लिए, तो वो कमेंडेबल हैं और दुनिया उसकी तारीफ कर रही है। और उसकी उसी हवाले से ये कोशिशें की जा रही हैं एक्सपेक्टेडली, क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी ये अंदिया दिया है कि जब ये डील साइन होने का होगा, तमाम तर मामला, जब मामला राइप होगा, तो वो
ہو سکتا ہے وہ خود بھی پاکستان تشریف لائیں، تو ہم بالکل اس ساری چیز کو جو ہے میرے خیال سے پوری دنیا سیلیبریٹ کر رہی ہے، پاکستانی اور پاکستان کا بڑا سینٹرل رول ہے ایز اے لیڈ. جی بالکل. لیکن بیرسٹر صاحب، یہ جو اہم ملاقاتیں جس کا آپ نے بھی ذکر کیا کہ فیلڈ مارشل صاحب نے ملاقاتیں کی ہیں، پرائم منسٹر صاحب نے ملاقاتیں کی ہیں، پریزیڈنٹ ٹرمپ کا بیان بھی سامنے ہے، لیکن جیسے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا تھا کہ شاید 2 روز میں اہم پیش رفت سامنے آئے، تو حکومت کو کیا لگتا ہے یا آپ کا تجزیہ کیا ہے کہ کتنے روز جو ہیں وہ مزید درکار ہوں گے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ ان معاملات کو سیٹل کرنے میں 2 روز مزید، یا آپ سمجھتے ہیں کہ ہفتہ ایک جو ہے وہ مزید لگ سکتا ہے اور اسلام آباد کے اندر ہی مذاکرات ہوں گے؟ دیکھیں، سفارتکاری ڈپلومیسی اٹس اے ورک ان پروگریس، اٹس اٹس اے ورک ان پروسیس. یہ کہیں کہ بالکل جلدی جلدی چیزیں ہو جائیں ایسا نہیں ہوتا، کافی چیزیں ہوتی ہیں، اسپیسیفکلی ٹھیک ہے. میڈیشن میں چیزیں ٹائم ریکوائرڈ ہوتا ہے. دونوں پارٹیز جو ہیں وہ اپنی بیسٹ پوزیشن سے کہہ لیں اسٹرانگ پوزیشن سے شروع کرتی ہیں، پھر بات چیت ہوتی ہے، پھر میسیجنگ، پھر شٹل ڈپلومیسی جس میں پاکستان نے کلیدی کردار ادا کیا جب لاسٹ میٹنگ یہاں پہ ہوئی اسلام آباد میں پچھلے ہفتے. تو اب چیزیں اس سے کافی آگے بڑھ گئی ہیں اور کافی انڈرسٹینڈنگ ہو چکی ہے دونوں اطراف سے، جو میسیجنگ ہوئی ہے، پارٹیز کی آپس میں انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے، کیا جو چیزیں ہیں وہ سیٹل کرنا چاہتے ہیں، کیا چیزیں وہ ایک دوسرے کی باتیں ماننا چاہتے ہیں. تو یہ اصل میں تو بات یہی ہے، اور وہ خود بھی پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی کہہ چکے، ایرانیئنز بھی کہہ چکے، ایرانی جو اتھارٹیز ہیں انہوں نے بھی یہی بات کی کہ معاملات کافی آگے تک بڑھ گئے ہیں، تو وچ از اے ویری گڈ سائن، اٹس اے پازیٹیو سائن. تو میں یہ آپ کو بتا سکتا ہوں کہ حکومت کی تو تیاریاں جو ہیں وہ شروع ہو چکی ہیں. اس حوالے سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ سیکیورٹی حوالے سے جو ہمیں میجرز لینے ہیں جی ان ٹرمز آف پریونٹیو سیکیورٹی میجرز، تاکہ آنے والے مہمان جو ہیں ان کے لیے جو ہے پراپر ایک سیکیورٹی، جس طرح پچھلی دفعہ بالکل الحمدللہ فول پروف زبردست سیکیورٹی تھی، اس دفعہ اس سے بھی زیادہ جو ہے فول پروف اور زبردست سیکیورٹی. آنے والے تمام مہمان جو ہیں باشمول صحافی، چاہے وہ غیر ملکی صحافی ہوں، ریجن سے ہوں یا لوکل صحافی ہوں، ان سب کے لیے جو ہے تمام تر معاملات جس طرح اقدامات اٹھائے تھے حکومت نے، وہ بھی انشاءاللہ حکومت اٹھائے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ جو تیاریاں ہیں وہ جاری ساری ہیں. اب اس چیز کا میں ضرور آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ حتمی طور پہ جو ہے بائی ان فیو آورس کہہ لیں، اور بائی لیٹر ٹونائٹ جو ہے کافی چیزیں کلیئرٹی کے ساتھ سامنے نظر آنا شروع ہو جائیں گی آپ کو. اور میں کوئی ڈیٹ یا ٹائم نہیں پلیس اس پہ کروں گا، لیکن ایکسپیکٹڈلی جو نظر آ رہا ہے وہ کمنگ ویک بڑا سگنیفیکنٹ ہوگا پاکستان کے لیے اور خاص کر اسلام آباد کے لیے. اچھا، لیکن سر بالکل بیرسٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ جیسے پرائم منسٹر صاحب نے ٹرکیہ کا دورہ کیا، یا پھر وہ سعودی عرب گئے، یا ایران کے اندر تو چلیں فیلڈ مارشل صاحب نے اہم ملاقاتیں بھی کی ہیں، یہ جو اسلام آباد کے اندر اب مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ ہوگا، یا یہ جو امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ شاید ٹرمپ صاحب بھی آئیں اور معاہدہ ہو، کیا اس میں اس بات کا امکان بھی ہے کہ اس میں جو دیگر ممالک ہیں ان کے بھی اہم رہنما اسلام آباد تشریف لا سکتے ہیں؟ نہیں دیکھیں، میں اس کو رول آؤٹ تو نہیں کروں گا، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کیونکہ یہ ایک بڑا سینسٹیو معاملہ ہے اور 2 ممالک کے بیچ میں ہے، اور وہ جی 2 جو مین پارٹیز ہیں ایران اور امریکہ ہے. اور پاکستان کا جو رول ہے وہ ثالثی اور میڈییٹر کا رول ہے، اور اس میں بالکل پاکستان نے لیڈ لی ہے. مجھے نہیں لگتا کہ دیگر ممالک کے سربراہ جو ہیں وہ آئیں، بیکاز ادروائز جو ہے مین تو ان دونوں پارٹیز کا ہے، اور ایز میڈیشن جو ایفرٹس تھے پاکستان کی، اور پاکستان نے اس پہ لیڈ کیا. تو میرے خیال سے اب جب اگلی ملاقات ہوگی اس میں کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. That will obviously define that everything is final and everything is ready to be signed. اور یہاں پہ آ کے ملنا، تصویریں اور جو بات چیت ہے آپس میں، اور پھر اسلام آباد اکارڈ کا نام اس کو دے دیں، ایگریمنٹ کا نام دے دیں، پیس ایگریمنٹ کا نام دیں، پیس ڈیل کا نام دیں. تو جب بھی وہ ہوگی میں سمجھتا ہوں بڑا ایک سگنیفیکنٹ جو ہے، ایک بڑا ہی وہ ایک اہمیت کا حامل ہوگا وہ پاکستان کے لیے، اسلام آباد کے لیے، پاکستانیوں کے لیے، اور پوری دنیا کے لیے. نہ صرف اس خطے بلکہ پوری دنیا کے لیے ایک امن کا پیغام ہوگا جو اسلام آباد سے جائے گا. ناظرین، یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں.